टॉप स्टोरी ऑफ द डे, खबर मेरी दुरुस्त साबित हुई, आग लगा देने वाली खबर आ चुकी है जनाब, ये जरा सुनिएगा। जमाइमा गोल्ड स्मिथ, जमाइमा खान साहिबा ने ट्वीट किया है आपसे थोड़ी देर पहले, एलन मस्क को, दुनिया के अमीर तरीन शख्स को, ट्विटर प्लेटफॉर्म के ओनर को, इसके अलावा स्पेस एक्स के ओनर को, डोनाल्ड ट्रंप को इख्तियार में लाने वाले शख्स को टैग करके उन्होंने ट्वीट किया। ट्वीट सुनिएगा जरा वो क्या कहती हैं। वो कहती हैं, एलन मस्क आपको याद होगा हम पहले भी मिले थे। अब जरा गौर से सुनिएगा जुमले क्या है, इसका रद्द-ए-अमल भी आ गया। हम पहले भी मिले थे, मैं जमाइमा गोल्ड स्मिथ खान हूं, यानी मैं इमरान खान की अहलिया हूं, इमरान खान की साबिका अहलिया हूं, पाकिस्तान के जमहूरी तौर पर मुंतखब वज़ीर आज़म जिसे 2022 में माजूल कर दिया गया था, अब 22 माह सियासी कैदी के तौर पर वहशाना कैद तन्हाई में है। हमारे दोनों बेटों ने इस तमाम तर अरसे में, जमाइमा खान कहती हैं, हमारे दोनों बेटों ने इस तमाम तर अरसे में उन्हें नहीं देखा है, महीनों से उनसे बात नहीं की है और उन्हें खत भेजने की भी इजाजत नहीं है। पाकिस्तान के हर टीवी और रेडियो स्टेशन से उनका नाम आना ममनू है। इसलिए इस नाइंसाफी को उजागर करने के लिए एक्स यानी ट्विटर हमारा वाहिद आजाद प्लेटफॉर्म था। ताहम ग्रुप के मुताबिक आपकी अपनी एआई जब भी आप इमरान खान की जेल के हालात, कैद तन्हाई या आपके बेटे की उनके वालिद तक रसाई के बारे में कुछ भी पोस्ट करते हैं, एल्गोरिदम पोस्ट को महदूद कर देता है। पाकिस्तानी हुक्काम ने इमरान खान के फौरी हल्के की जानिब से तनकीद को अपनी आला ऑनलाइन निफाज की तरजीहात में से एक बना दिया है और एक्स खामोशी से मुल्क में प्लेटफॉर्म की ये तमाम रोकथाम इसकी तामील करता हुआ मुबैना तौर पर नजर आता है। आपने बारहा कहा कि एक्स आजादी इजहार की हिफाजत करेगा और कानूनी सियासी इजहार को खामोश नहीं करेगा। फिर भी ग्रुप ने मेरे एक्स तज्जियात यानी 3.56 मिलियन पैरोकारों की यानी कि फॉलोअर्स की जांच की है और नतीजा अखज किया है कि मेरा अकाउंट उसके ताबे है, यानी जब दिल करता है तो फॉलोअर्स कम कर दिए जाते हैं और खुफिया थ्रॉटलिंग इसको कहा जाता है, इससे बचाया जाए। हालांकि अकाउंट मुअत्तल नहीं होता लेकिन हमारी फॉलोइंग कम कर दी जाती है। आप बराए मेहरबानी इस मामले को देखें और मेरे जो साबिका शौहर हैं, मेरे बच्चों के वालिद हैं, उनकी कैद तन्हाई से मुतालिक आवाज को उठने दे। अच्छा, बात यहीं तक नहीं रुकती है। जमाइमा गोल्ड स्मिथ, कासिम खान, सुलेमान खान, जुल्फी बुखारी, डॉक्टर शहबाज गिल, इन सबकी काविशें अपनी जगह के ऊपर है। साथ ही साथ मैं अभी आपके साथ एक और लेटेस्ट शेयर करने लगा हूं। वो ये है कि जमाइमा गोल्ड स्मिथ ने जैसे ही ये बयान डाला है उसकी थोड़ी देर बाद अक़वाम मुत्तहिदा के तशद्दुद पर नुमाइंदा खुसूसी ने, अक़वाम मुत्तहिदा के तशद्दुद से मुताल्लिक नुमाइंदा खुसूसी ने जेल में इमरान खान की कैद तन्हाई पर हुकूमत पाकिस्तान से मुतालबा कर दिया। इमरान खान की कैद तन्हाई से मुताल्लिक हुकूमत पाकिस्तान से मुतालबा किया गया है कि इस बात को यकीनी बनाया जाए कि इमरान खान की कैद बैनुल अक़वामी अक़दार और मयार के मुताबिक हो। ये यूनाइटेड नेशंस के इंतहाई इंपॉर्टेंट रिप्रेजेंटेटिव ने यह मुतालबा किया है कि इमरान खान की कैद तन्हाई को यकीनी बनाया जाए कि आलमी मेयार के मुताबिक और अक़दार के मुताबिक हो। इमरान खान का जो सेल यानी बैरक है वो मुबैना तौर के ऊपर मुसलसल कैमरों की निगरानी में है। अगर किसी कैदी को 15 दिन से ज्यादा कैद तन्हाई में रखा जाए तो वो नफ्सियाती तशद्दुद कहलाता है। अक़वाम मुत्तहिदा के नुमाइंदे ने मुतालबा किया है कि इमरान खान की कैद तन्हाई फिल फौर खत्म की जाए और नुमाइंदे ने हुकूमत पाकिस्तान से इमरान खान के साथ होने वाले गैर इंसानी और जिल्लत आमेज सलूक को रोकने का भी मुतालबा किया है। तो आप चेक कीजिए कि ये जो इंपॉर्टेंट डिबेट है ये नया रुख अब अख्तियार करने लगी है। इसका मैं थोड़ा सा आपको अंग्रेजी में भी बता देता हूं कि किसने किया और कैसे किया। यूएन स्पेशल प्रोसीजर्स हैशटैग पाकिस्तान इमरान खान solitary confinement and inhumane detention conditions must end, यूएन एक्सपर्ट ने यह कहा है। Prolonged or indefinite solitary confinement is prohibited under international human rights law, and when it extends longer than 15 days, it's a form of torture, mental torture. तो ये इंतहाई इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। एक एक नहीं दो आग लगा देने वाली खबरें हैं और भाई को कभी कभी थपकी दे दिया करें कि मैं जो खबर डिग करके लाता हूं, जो आपके लिए खबर, रिचर्ड ग्रैनल वाली भी खबरें मैं निकाल कर लाया था, उस वक्त उसके ऊपर किसी की नजर नहीं थी और मैं अब भी इस बात पर कन्विंस्ड हूं कि पाकिस्तान के अंदर इमरान खान की रिहाई से मुतालिक जो भी डेवलपमेंट होगी, ज्यादा से ज्यादा प्रेशर अगर कहीं से आएगा तो खान साहब की साहब का अहलिया और उनके साहबजादे कासिम खान, सुलेमान खान और फिर इंटरनेशनली जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं उनकी मदद से आएगा। अदरवाइज यहाँ की जो मरकजी क़यादत है वो उतनी ज्यादा एक्टिव नजर नहीं आती जितनी आनी चाहिए थी। जनाब अभी तरह आगे चलते हैं। मियां नवाज शरीफ साहब ने खिताब भी किया
وہ کہتے ہیں پنجاب میں تیزی کے ساتھ ترقی ہو رہی ہے, بہت تیزی کے ساتھ ہو رہی ہے سر. وہ کہتے ہیں مسلم لیگ نون نے ہمیشہ میرٹ پر پارٹی ٹکٹ جاری کی ہے, گلگت بلتستان میں بھی میرٹ پر ٹکٹس دیں گے, یعنی انہوں نے اشارہ کر دیا ہے کہ وہاں پر ٹیک اوور اب ہونا چاہیے. وہ کہتے ہیں پاکستان میں آلریڈی آزاد کشمیر میں تو ہو چکا ہے, سب کو پتا ہے پیپلز پارٹی کا. پاکستان میں کرپٹو صارفین کے لیے بڑی خبر, پاکستان ورچوئل ایسٹس ریگولیٹری اتھارٹی نے بائنانس اور ایچ ٹی ایکس کو این او سی جاری کر دیے ہیں. آج سے کچھ دن پہلے تک جس کو آپ گیمبلنگ ایپس کہتے تھے مبینہ طور کے اوپر, اس سے متعلق ہے یہ گالی مک گئی بھائی جان, ٹھیک ہے. تو بس پیچھے رہ کچھ نہیں کیا. اچھا اب ذرا طارق فضل چودھری صاحب کے کچھ سٹیٹمنٹس ہیں وہ شیئر کرتا ہوں. وہ کہتے ہیں جنرل فیض اب نہیں رہے, پی ٹی آئی ہوش کے ناخن لے اور اپنے پاؤں زمین پر رکھے. وہ پہلے بھی نہیں تھے سر, وہ تو پہلے بھی نہیں تھے, تو سال پہلے کی بات ہے جب وہ نہیں تھے, 15 مہینے بلکہ. طارق فضل چودھری کہتے ہیں ایک شخص جیل میں بیٹھ کر ہمارے اداروں کو کمزور کرنے کی ناکام کوشش کر رہا ہے. وہ جیل میں بیٹھا ہوا کمزور کر رہا ہے, کمال ہے یار. نفرت اور زہریلا پروپیگنڈا کر رہا ہے, جبکہ باقی معاملات آپ کو پتا ہے وہ کیا کہنا چاہتے ہوں گے. اچھا اب یہ ایک اور چیز جو بڑی امپورٹنٹ ہے میرے خیال میں, بڑے رائٹ ٹائم کے اوپر یو این جو پروسیجرز ہے اس کا ٹویٹ آیا, بڑے رائٹ ٹائم کے اوپر جمائما نے ایلان ماسک کو کوٹ کر کے ٹویٹ کیا ہے, کیونکہ یہاں پر جو حالات بنے ہوئے تھے, جس طرح کل فیصلہ آیا ہے جنرل فیض حمید کا, اگر وہ وعدہ معاف گواہ بن جاتے ہیں تو مشکلات یقیناً مزید بڑھیں گی. یہ تو ابھی کم ہوتی تو دکھائی نہیں دیتی, لیکن اس میں ایک تھوڑا سا شاید بریدنگ پیریڈ آ جائے گا شاید, جس کی توقع پہلے کوئی نہیں کر رہا تھا. جناب پاکستان تحریک انصاف نے جو سیاسی کمیٹی ہے اس کا اعلان کر دیا ہے. سلمان اکرم راجہ نے عمران خان کی ہدایت پر نئی 23 رکنی سیاسی کمیٹی کا اعلان کیا ہے. بیرسٹر گوہر, محمود اچکزئی, علامہ راجہ ناصر عباس, سلمان اکرم راجہ, عمر ایوب, شبلی فراز, سہیل آفریدی, احمد خان بھچر, خالد خورشید خان, عالیہ حمزہ ملک, جنید اکبر, اسد کیسر, لال چند, عامر ڈوگر اس میں شامل ہیں. جبکہ شاہ محمود قریشی, علی امین گنڈاپور, یاسمین راشد, چودھری پرویز الہی, عمر چیمہ نئی سیاسی کمیٹی میں شامل نہیں ہے. محمود اچکزئی اور علامہ راجہ ناصر عباس کی الگ جماعت ہے, انہیں پی ٹی آئی کی سیاسی کمیٹی میں شامل کر لیا گیا ہے. یہ اب اس کے اوپر ظاہر اعتراضات آنا شروع ہو گئے ہیں, اور اعتراضات کس نوعیت کے ہو سکتے ہیں یہ آپ کو ہم سب کو پتا ہے. تو میری نظر میں آج کے دن کی جو سب سے بڑی ڈیولپمنٹ ہے وہ یہی ہے. اس کے اوپر ابھی تھوڑی دیر میں آپ دیکھیے گا کہ پاکستان کے نامور جو اینکرز ہیں وہ اس کے اوپر یقیناً گفتگو کریں گے. جناب حامد میر صاحب, منصور علی خان صاحب, جاوید چودھری صاحب, اوریہ مقبول جان صاحب, اور اس کے علاوہ ظاہر ہے یہ بات اب اگر جیل کے اندر بھی پہنچے گی تو حنم جاوید, فلک جاوید, اور پھر ایک لمبی فہرست ہے عمران ریاض اینڈ مینی ادرس جو کہ اس کے اوپر یقیناً بات کریں گے. میری نظر میں رات گئے یہ آگ لگا دینے والی, ایک نہیں بلکہ 2 آگ لگا دینے والی خبریں ہیں جو کہ امپیکٹ ڈال سکتی ہیں اگر اس کو کیپٹلائز کرنا پاکستان تحریک انصاف کو آ گیا تو. یہ چھوٹی خبر نہیں ہے, یہ بڑی خبر ہے. اس کے کیا اثرات آتے ہیں یہ آنے والے چند گھنٹوں میں پتہ چل جائے گا. لیکن تھوڑی تھپکی بھائی کے لیے تھینک یو بول کر, اور میکسیمم تھپکی جمائما خان کے لیے دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.